बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब का जो स्टेटमेंट है मैं आपके सामने रख देता हूँ। इमरान खान साहब ने वकला से और मीडिया के लोगों से मुलाकात की थी कल, और जो बातें इमरान खान साहब ने कही थी वो सारी बातें मैं आपके सामने सबसे पहले रखता हूँ। खान साहब ने काफ़ी दिनों के बाद स्टेटमेंट दिया, और काफ़ी दिनों तक उनकी मुलाकातें भी रोकी गई। और ये जब 8 फरवरी को एहतजाज किया, उसके बाद फिर एक रिएक्शन पब्लिक की जानिब से आया आर्मी चीफ की कुछ एक्टिविटीज़ और उनके ऊपर जो रिएक्शन था, तो उसके रद्द-ए-अमल के तौर पे बज़ाहिर ऐसा दिखाई देता है कि इमरान खान साहब की मुलाकातें रोक दी गई थी। इमरान खान साहब जब भी उनकी मुलाकातें रोकी जाती हैं तो वो ये कहते हैं कि जेल में बैठा हुआ कर्नल है और वो डायरेक्ट अहकामात लेता है मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से, और फिर वो मेरी मुलाकातें रोकता है या जेल को कंट्रोल करता है और वहाँ पे सख्तियाँ करवाता है। अब स्टेटमेंट पहले इमरान खान साहब का सुन लें। खान साहब ये कहते हैं कि इस मुल्क की हकीकी आज़ादी की खातिर हम आखिर तक लड़ेंगे। अडियाला जेल को एक कर्नल गैर कानूनी तौर पर कंट्रोल किए हुए है, जो बिल्कुल गैर कानूनी है। जेल मैनुअल के मुताबिक जेल अथॉरिटी इंचार्ज है, लेकिन कर्नल कानून को जूते की नोक पर रखे हुए है, सब कुछ काबू किए हुए है। मेरी एहलिया से मेरी मुलाकात जेल मैनुअल में इजाज़त के बावजूद बार बार रुकवाई जा रही है। ये तीसरी दफ़ा है कि मेरी मुलाकात बुशरा बीबी से नहीं करवाई गई। अदालत के अहकामात के बावजूद मुझे मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जाती। मेरी सियासी लोगों से भी मुलाकात नहीं करवाई जाती। दूर दराज से लोग मुझसे मुलाकात के लिए आते हैं, उनको घंटों इंतज़ार करना पड़ता है, लेकिन उनको इजाज़त नहीं दी जाती। मेरी किताबें तक रोक ली जाती हैं। ये सब कुछ करने का मकसद मुझ पर और मेरी अहलिया पर दबाव बढ़ाना है, लेकिन हम टूटने वाले नहीं हैं। इंसानी हकूक़ से मुताल्लिक़ हमारी पटिशन्स अभी तक लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस बाकर नजफ़ी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे इल्तवा है, जिन पर अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुई। मुल्क में चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल है। गैर कानूनी छापे मारे जा रहे हैं। हमें एक जलसा या कन्वेंशन तक करने की इजाज़त नहीं है। आइन हमें ये हक देता है कि हम जलसे करें, लेकिन हमसे हमारे आइनी हकूक़ छीने जा रहे हैं। मुल्क में हर तरफ इंसानी हकूक़ पामाल है और अंधेरों का दौर धरा है। पाकिस्तान को क्रिकेट की वजह से बैनुल अक़वामी सतह पर पजीराई मिलती आई है, मगर अब इस शोबे की भी मंजूर नज़र अफराद की भर्तियाँ करके तबाही कर दी गई है। मोहसिन नकवी की साख क्या है, सवाए इसके कि वो एस्टेब्लिशमेंट का टाउट है। उसने क्रिकेट की तबाही कर दी है। क्रिकेट के हवाले से पूरा निज़ाम चेयरमैन के ज़ेरे साया होता है। मोहसिन नकवी के पास क्रिकेट के हवाले से कोई तजर्बा नहीं है। किसी भी बॉलर के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि वो टेस्ट क्रिकेट खेलता हो, ताकि उसमें स्टेमिना मौजूद हो, मगर यहाँ टीम में ऐसी सिलेक्शन की गई है जिसमें खिलाड़ियों ने एक टेस्ट मैच तक नहीं खेला। जब मैं वज़ीर-ए-आज़म था तो रमीज़ राजा को चेयरमैन बनाया, जो क्रिकेट का खिलाड़ी और तजर्बाकार था। मोहसिन नकवी को पहले निगरान वज़ीर आला बनाया। इसके दौर में जिस तरह इंसानी हकूक़ की पामाली हुई उसकी मिसाल नहीं मिलती। 8 फरवरी को मुल्क का सबसे बड़ा फ्रॉड इलेक्शन हुआ, तब भी यही निगरान वज़ीर आला था, और इसकी सरपरस्ती में पंजाब में इंतखाबी फ्रॉड हुआ। अब ये वज़ीर दाखिला है और पाकिस्तान में अमन व अमान के हालात भी ख़राब है। ये शख्स हर शोबे में नाकाम है। मोहसिन नकवी आसिफ जरदारी को अपना आइडियल मानता है। वही आसिफ जरदारी जिसके मिस्टर 10% के किस्से पूरी दुनिया में मशहूर हैं। जिस शख्स का आइडियल आसिफ जरदारी जैसा शख्स हो, उसकी कारकर्दगी क्या ही हो सकती है। मेरे मुकर्रर करदा पार्टी ओहदेदारान ही पार्टी पॉलिसी बनाने के मजाज हैं। पार्टी डिसिप्लिन की बहुत अहमियत है। जंग बाहर वालों के खिलाफ होती है। अपने लोगों के खिलाफ बात करके असल मौज़ूआत से तवज्जो हटाकर दूसरी जमातों का एजेंडा परवान चढ़ता है। मेरे बार बार मना करने के बावजूद शेर अफजल मरवत बयानात देने से नहीं रुका, इसलिए उसको पार्टी से निकाला गया है। इमरान खान साहब ने शेर अफजल मरवत के हवाले से एक मरतबा फिर कन्फर्म कर दिया कि उन्हें वो पार्टी में नहीं ले रहे, और निकालने की वजह उन्होंने ये बताई कि वो पार्टी के अंदर डिवीज़न पैदा कर रहे थे, और बजाय इसके कि वो PMLN पे, पीपल्स पार्टी पे, एस्टेब्लिशमेंट पे, उन पे तनकीद करते, शेर अफजल मरवत की ज़्यादा तनकीद अपनी पार्टी के लोगों के ऊपर थी, और उन्हें पार्टी के लोगों से ये गिला था कि जो वो चाहते थे पार्टी ने उन्हें उस तरह से उन जगहों के ऊपर अकोमोडेट नहीं किया। तो फिर एक उनका गिला था। शेर अफजल मरवत साहब ज़्यादा की तवक्को कर बैठे थे, लेकिन पार्टी से उन्हें ज़्यादा कुछ मिला नहीं, और जब आपकी तवक्कुआत टूटती हैं तो बाद औक़ात आप रद्द-ए-अमल दे देते हैं जल्दबाजी में। तो वो रद्द-ए-अमल में ऐसा लगता है शेर अफजल मरवत साहब ने जल्दबाजी की। मेरे ख्याल में अभी भी शेर अफजल मरवत साहब अपना किबला दुरुस्त करें और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर हमलावर होने की बजाय तहरीक इंसाफ को कुचलने वाले जो लोग हैं उनकी निशानदेही करें, उनके ऊपर अटैक करें, हुकूमत को टारगेट करें, जाली हुकूमत के खिलाफ आवाज़ उठाएं, उनके खिलाफ तहरीक चलाएं, और एस्टेब्लिशमेंट के जुल्म और जबर के खिलाफ बुलंद करें अपनी आवाज़। तो बहुत मुमकिन है कि उनकी जगह दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बन जाए, इमरान खान साहब उन्हें ले लें, वरना इमरान खान साहब की पार्टी है, वो जाने, उनका काम जाने। बहरहाल यहाँ पे एक और डेवलपमेंट है नाज़रीन, और ये मैंने फिर थोड़ी रिसर्च भी की इस मामले पे। ISPR ने एक नया सॉन्ग जारी किया है, और ये सॉन्ग जारी किया क्योंकि 6 साल हो गए हैं जब पाकिस्तान पे इंडिया ने अटैक किया था और एक फ़ज़ाई हमला किया था पाकिस्तान के ऊपर,
और फिर वो वापस भाग गए थे। तो बड़ी तकलीफ थी बतौर पाकिस्तानी हमें उस वक्त कि यार ये क्या हो गया। और उसके बाद पाकिस्तान ने फिर अपना टाइम लिया, फैसला किया, और पाकिस्तान ने रिटेलिएट किया था। तो 2 इंडियन तैयारे तबाह करने का पाकिस्तान ने दावा किया था। एक का मलबा पाकिस्तान में गिरा था और पायलट भी पाकिस्तान ने पकड़ लिया था, अभिनंदन। मुझे याद है 2 बड़े ज़बरदस्त पाकिस्तानी पायलट से जिनका बड़ा नाम हुआ था, हसन सिद्दीकी और विंग कमांडर नुमान अली खान। ये कौमी हीरोज़ थे, हैं, रहेंगे हमेशा। तो उसके ऊपर अब 6 साल के बाद एक मिली नगमा जारी किया गया है ISPR की जानिब से, दुश्मना सुन। मैंने तो उसको 5-6 दफ़ा सुना, मुझे बहुत मज़े का लगा। बड़ा जज्बाती किस्म का, बड़ा ज़बरदस्त, म्यूज़िक बहुत अच्छा है, लिरिक्स भी अच्छे हैं। तो बड़ा जोशीला किस्म का नगमा ISPR ने बनाया। लेकिन 9 घंटे गुजर गए और 9 घंटों में 8,000 से कुछ ज़ायद लोगों ने इसको सुना है। 9 घंटों में सिर्फ 8,000 लोगों ने इसको सुना ISPR की अपनी साइट के ऊपर। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि ISPR में सबसे ज़्यादा जो गाने सुने गए वो इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में सुने गए, या जो चीज़ें उन्होंने इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में लॉन्च की। अब ISPR एक्चुअली ये क्यों नहीं लोग सुन रहे हैं, देखें ये समझना पड़ेगा थोड़ा। ISPR के लिए एक लिटमस टेस्ट भी है। एक तो सॉन्ग ऐसा है जो 2019 में आया था मार्च में, जब ये पाकिस्तान ने इस हमले को नाकाम बनाया और पाकिस्तान ने खुद जाकर हमला किया और जब रिटेलिएट किया इंडिया को, तो उस वक्त जो एक नगमा आया था वो 223 मिलियन मरतबा लोगों ने देखा हुआ, 23 करोड़ मरतबा। इधर 8,000 पूरे नहीं हो रहे। उधर 1 घंटे के अंदर जो है ये नगमा पहुंच जाता था लाखों में, एक घंटे में लाखों में पहुंच जाता था। और मैं गुज़िश्ता 2-3 साल का रिकॉर्ड देख रहा था, जब से पाकिस्तान में रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ तब से लेकर अब तक ISPR की सिर्फ चंद वीडियोज़ हैं जिन्होंने 1 लाख को क्रॉस किया है। चंद हज़ार पे जाके वीडियोज़ रुक जाती हैं। बहुत कुछ शादो नादर वीडियोज़ हैं जो 1 लाख को क्रॉस करती हैं। ये क्या हुआ? अगर ये भी समझ नहीं आ रहा तो फिर अब मैं और किस तरह समझाऊं कि ज़बरदस्त गाना है, मैंने सुना है, बड़ा ज़बरदस्त है। और 229 मिलियन का एक गाना था, कई 200 मिलियन के हैं, 150 मिलियन के हैं, 15-15 करोड़, 20-20 करोड़ लोगों ने ISPR के गाने सुने हुए हैं माजी में। अब लोग सुनते ही नहीं हैं, लगाते ही नहीं हैं। 8-9 घंटे गुजर गए हैं। अब जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो 8,000 लोगों ने उसको सुना है। हो सकता है 20-25-30-50 हज़ार हो जाए कल तक, या हो सकता है चंद लाख हो जाए, लेकिन मिलियंस में क्यों नहीं जा रहे जैसे पहले जाते थे? बड़ा सवाल ये है। तो ये इसका जवाब ISPR को और फौजी क़यादत को खुद अपने अंदर ढूंढना पड़ेगा कि लोग उनसे क्यों नाराज़ हैं या उनकी प्रोडक्शंस को अब पसंद क्यों नहीं करते। हालांकि ज़बरदस्त प्रोडक्शन है, मैंने सुनी है। अच्छा, इस वीडियो के अंदर एक तो मुझे एतराज़ ये है कि शहबाज शरीफ को, ख्वाजा आसिफ को और उन लोगों को दिखाया गया जिन्होंने उस दौर में मजाक उड़ाया था जब अभिनंदन को छोड़ने का इमरान खान साहब ने और आर्मी चीफ ने, इन सब ने फैसला किया था। अमेरिका ने इंडिया पाकिस्तान का ये मामला तय करवाया था कि इससे पहले कि एक बड़ी जंग एस्केलेट हो जाए, पाकिस्तान ने तगड़ा जवाब दे दिया है तो आप ये पायलट वापस करें ताकि खित्ते में बड़ी जंग से बच जाएं। तो उस वक्त के आर्मी चीफ ने फिर ये फैसला किया इमरान खान साहब के साथ मिलकर, और ये जो एक हमला था इसमें इमरान खान साहब का एक बड़ा किरदार था। ये सबको कहानी पता है, लेकिन आपको हैरत होगी कि 6 साल पहले जो कुछ भी हुआ उसमें इमरान खान को नहीं दिखाया गया, यानी उस हीरो को नज़रअंदाज किया गया जिसने इतना बड़ा बोल्ड डिसीजन लिया था कि हम मुंह तोड़ जवाब देंगे, जिसने खड़े होकर अक़वाम मुत्तहिदा में कहा था कि वी विल रिटेलिएट। मैं रिटेलिएशन का सोचूंगा नहीं, मैं रिटेलिएट करूंगा, यानी मैं वापस हमला करने का सोचूंगा नहीं, मैं वापस हमला कर दूंगा, क्योंकि मैं ला इलाहा इल्लल्लाह में मानता हूं। ये इमरान खान साहब ने कहा था, और उसके बाद सारी दुनिया ने देखा कि जो उन्होंने कहा वो करके दिखाया। तो इमरान खान को इसमें से गायब कर दिया गया, इस नगमे में से। तो इमरान खान को, इतने बड़े ब्रांड को बाहर निकाल के जब आप बीच में घुसेड़ेंगे शहबाज शरीफ को और ख्वाजा आसिफ को और उन लोगों को जो उस वक्त मजाक उड़ा रहे थे फौज का भी और सारा, याद है वो क्या कहा था अयाज सादिक साहब ने कि टांगे कांप रही थी और ये हो रहा था और वो हो रहा था और माथे पे पसीने थे, तो डरे हुए थे बहुत ज़्यादा। तो ये स्टेटमेंट मुझे तो अच्छी तरह याद है, अगर किसी को नहीं याद तो ना हो। बहरहाल ये आया गाना, देखते हैं नगमा कितना चलता है और कहाँ तक जाता है, इसके ऊपर नज़र रखेंगे। लेकिन ख़ास तौर पर अगर इस पर नज़र रखनी चाहिए किसी को तो वो रखनी चाहिए ISPR को, और ये देखना चाहिए कि क्यों लोग उन्हें अब नहीं सुनते या उनकी बात पे तवज्जो नहीं देते। जहां उनके मामलात मिलियन में पहुंच जाते थे अब 1 लाख में पहुंचते हैं, वो भी घिसट घिसट के। सैकड़ों वीडियोज़ में से कुछ चंद वीडियोज़ हैं, आप उंगलियों पे गिन लें, 1 आधे लाख तक पहुंचती हैं। नादरीन जी, इसके पीछे ना बहुत सारी कहानियाँ हैं और बहुत सारे ऐसे दुख हैं जो जुड़ गए हैं पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ। मैं ना आपको एक ऑडियो सुनाना चाहता हूँ, और मेरी ख्वाहिश है कि अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के घर से कोई शख्स इसको सुन रहा है तो वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ज़रूर सुनाए। ये एक माँ की फरियाद है, इसकी आवाज़ सुने
اور اگر کوئی بھی چیف جسٹس آف پاکستان کو سنوا سکتا ہے تو وہ انہیں ضرور سنوائے. یہ سنیے یہ ماں کیا کہہ رہی ہے. ہاں بس مجھے آپ کو تو پتہ ہے کہ میرا واحد زندگی کا آسرا ہی وہی بچہ ہے. میں اور تھک گئی ہوں, میں نہ مجھے کہیں جا سکتی ہوں نہ کچھ. اتنی مشکلوں سے مجھے لے کے جاتی ہے, کدے کورٹ, کدے تھانے, کدے جیل. میری امت تو جواب دے گی. یہ میں بہت تکلیف دیکھی ہے اس دور میں. ان دنوں میں اتنی تکلیف دیکھی ہے کہ جس کو میں گنوا نہیں سکتی. آپ سب لوگ مدد کریں, بس میرے بیٹے کی ضمانت ہو جائے. یہ آپ نے سنا ایک ماں کو, آپ ان کا چہرہ بھی دیکھ لیں. یہ بزرگ خاتون ہے, ان کے گھر میں صرف ایک ہی مرد ہے اور کوئی نہیں ہے, باقی ساری خواتین ہیں ان کے گھر میں. 23 مئی 2023 کو اس کو گرفتار کیا گیا تھا 9 مئی کے مقدمے میں. یہ نامینیٹ بھی نہیں تھا, ٹیکنیکل بنیادوں پہ اس کا مقدمہ خراب ہوتا رہا. اور 28 فروری کو اس کی اپیل سپریم کورٹ آف پاکستان میں ضمانت کے لیے لگی ہوئی ہے. چیف جسٹس آف پاکستان کو سنوائے ہیں. کوئی عمارت, کوئی بلڈنگ, کوئی سامان اتنا قیمتی نہیں ہوتا کہ آپ ایک ماں کا دل ہی توڑ دیں. یہ عورت, چیف جسٹس صاحب 3 دن, ان کے گھر والے بتا رہے تھے اسی ویڈیو میں کہ 3 دن یہ خاتون ایک عدالت میں ہی بیٹھی رہی. 3 دن کہ میرے بیٹے کو چھوڑ دیں گے جج صاحب, لیکن وہاں سے بھی نہیں چھوڑا گیا. ہائی کورٹ میں گئے, وہاں بھی نہیں چھوڑا گیا. ہر دروازہ اس خاتون نے کٹکھٹایا. یہ چلنے کی طاقت نہیں ہے ان میں. وہ کہتی ہے میں تھک گئی ہوں. تو جج صاحب انصاف دیجئے, 28 تاریخ کو آپ کے بعد موقع ہے, سب نے مرنا ہے, جا کے اللہ کو بھی جواب دینا ہے. نبڑ لیں گے ان کو, کوئی بات نہیں. کیا ہو گیا اتنا, کیا ڈرنا انسان کو ہوتا ہے. خوف فیملی کا ہوتا ہے, اپنی نوکری کا ہوتا ہے, سوسائٹی میں آپ نے موو کرنا ہوتا ہے, اپنی جان کا خطرہ ہوتا ہے, اور بہت ساری چیزوں کا خطرہ ہوتا ہے. لیکن اللہ رب العزت سے بھی خوف ہونا چاہیے انسان کو. یہ کیا کیا اس کے بیٹے نے, کتنے آدمی مارے ہیں. یہ بزرگ خاتون ہے بیچاری, دعائیاں دے رہی ہے, عدالتوں میں جاتی ہے, کسی کو یہ نظر نہیں آتی. اور ایسی کتنی کہانی ہے, کتنے ہی لوگ ہیں بیچارے. علی رضا ان کے بیٹے کا نام ہے, کیس لگا ہوا ہے چیف جسٹس صاحب کی, رضا علی نام ہے. تو سپریم کورٹ آف پاکستان میں کیس لگا ہوا ہے. 28 فروری کو ان کے گھر کی ایک خاتون بتا رہی تھی. تو میری گزارش ہے کہ یہ چیف جسٹس صاحب کو سنائیں خاتون کی آواز, تاکہ ان کے بیٹے کو چھوڑے, اپنی ماں کے پاس جائے ان کا بیٹا. تو یہ ناظرین میں نے سنوانا تھا, یہ آپ نے دیکھ لیا. اس کے علاوہ ناظرین ایک اور خبر ہے, اور وہ یہ ہے کہ جو پروگرام ہو رہا تھا اسلام آباد میں اپوزیشن کا, یعنی اپوزیشن کا نہیں ہے بلکہ یہ ایک بڑا گرینڈ قسم کا پروگرام ہے, جس میں مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے لوگ آئیں گے, میڈیا بھی آئے گا, سول سوسائٹی ہیں, وکلاء ہیں, اور سیاسی جماعتوں کے لوگ ہیں. ایک بہت بڑا پروگرام کروانے جا رہے ہیں اپوزیشن کا اتحاد اسلام آباد میں. تو اس میں جناب 4 مرتبہ وینیو تبدیل کرنا پڑا. یعنی جو بھی جگہ یہ بک کرتے ہیں کام کرنے کے لیے, یہ پروگرام کروانے کے لیے, وہاں پہ نامعلوم افراد پہنچ جاتے ہیں اور پہنچ کے اس کو کینسل کروا دیتے ہیں. پھر نئی جگہ بک کروائی, وہاں پہنچ گئے, جا کے کینسل کروا دیا. پھر ایک اور جگہ کروائی, وہ بھی کینسل کروا دی. تو چوتھی جگہ اب تک کی اطلاع کے مطابق کروائی گئی ہے. اور یہ آپ تصویر دیکھ لیجئے, یہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, اخونزادہ حسین صاحب. یہ رات کے آخری پہر تصویر لے کے ڈالی تھی زبیر علی خان صاحب نے. یہ ایک اور ہال لینے کے بعد اس کی سیڑھیوں پہ بیٹھے ہیں کہ جناب یہاں پہ اب میں یہ پروگرام کرواؤں گا, اور اس کانفرنس کو میں کامیاب بنانے کی کوشش کروں گا. 4 مرتبہ وینیو تبدیل ہو چکا ہے, لیکن ان کا حوصلہ بلند ہے. اب اس پہ اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے کہ ناجائز حکومت آئین کے نام سے گھبراتی ہے. کل اسلام آباد میں قومی کانفرنس ہر صورت ہوگی. یہ اپوزیشن اتحاد آئین کے اوپر کروا رہے ہیں نا, تو آئین کے نام سے تو حکومت ڈرتی ہے بہت زیادہ, کیونکہ اگر آئین کے اوپر چلیں گے تو یہ تو حکومت ہی جعلی ہے. آئین اور قانون کے اوپر چلیں گے تو یہ جو کچھ بھی پاکستان میں ہوا یہ سب جال سازی اور نوسر بازی ہے, اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. اچھا جی, اب اس میں محمود اچکزئی صاحب نے کہا کہ ہم ان قوتوں کے باغی ہیں جو ملک کو کرپشن اور مار دھاڑ سے چلاتی ہیں. ہم گلی گلی میں ان ناجائز حکمرانوں کا احتساب کریں گے. حالات ویسے بہت پتلے ہیں حکومت کے. یہ جشن وشن دکھا کے ٹپ ٹاپ وغیرہ کر رہے ہیں. مریم نواز نے جتنے منصوبے پیش کیے اخبار کے اندر, یا جو رولا ڈالا ہوا تھا کہ یہ منصوبہ میں نے بنایا, یہ میں نے بنایا, ہر چیز وہ کہتی ہے میں نے پہلی دفعہ کی ہے. وہ رائے ثاقب صاحب ہیں, بڑے شاندار جرنلسٹ ہیں, انہوں نے پورا پوسٹ مارٹم کر دیا پکڑ کے ایک ہی ویڈیو میں. انہوں نے بتایا کہ مریم نواز نے جتنے منصوبوں کے نام لیے کہ یہ سارے انہوں نے شروع کیے ہیں, وہ سارے منصوبے عثمان بزدار صاحب کے دور میں شروع ہو گئے تھے. چاہے وہ الیکٹرک بسیں ہوں, چاہے وہ ایئر ایمبولینس ہو, چاہے وہ کسان کارڈ ہو, ہیلتھ پالیسی کا معاملہ, اقلیتوں کی کچھ بھی ہے, وہ سارا معاملہ جو ہے وہ جڑا ہوا تھا عثمان بزدار صاحب کے دور سے.
تو زیادہ تر چیزیں جو عثمان بزدار صاحب کے دور میں چل رہی تھیں انہی کو انہوں نے کنٹینیو کر کے اس کے اوپر اپنی تختی لگا کے رولا ڈال دیا کہ یہ مریم نواز نے پہلی مرتبہ کیا ہے. تو یہ پوسٹ مارٹم تو ان کا ہو گیا. اور جو پنجاب حکومت تھی اس وقت کی پاکستان تحریک انصاف کی, ان کو چاہیے کہ وہ چیزیں نکال کر بتایا کریں کہ جناب یہ تو پروجیکٹ ہمارا تھا, لیکن وہ کریں یا نہ کریں. رائے ثاقب کھرل صاحب نے زبردست کام کیا اور انہوں نے ایکسپوز کیا وہ سارا کا سارا معاملہ جس پہ یہ لوگ پروپیگنڈا کر رہے تھے. ناظرین, ایک اور خبر یہ ہے کہ سراب برکت صاحب دوبارہ نکلے, شہریوں سے انہوں نے بات چیت کی. اب جب سوشل میڈیا نکلتا ہے شہریوں میں جا کے ان سے بات کرتا ہے تو پول کھل جاتا ہے, اور ہر تھوڑے دن کے بعد کھل جاتا ہے. کوئی نہ کوئی صحافی نکلتا ہے, کبھی کوئی لاہور میں نکل آتا ہے, کوئی راول پنڈی میں, کوئی اسلام آباد میں, کوئی پشاور میں, کوئی کہیں. تو سارا پول کھل گیا اور راول پنڈی کے شہریوں نے ایک مرتبہ پھر مریم نواز کی کارکردگی پہ سوالیہ نشان لگایا. لوگ ماننے کو تیار ہی نہیں ہے کہ انہوں نے ہمیں کوئی ریلیف دیا. ریلیف تو انہوں نے دیا ہی نہیں. دیکھیں, لوگوں کو انٹرٹینمنٹ بعد میں چاہیے ہوتی ہے, روٹی کپڑا اور مکان ان کا پہلا مسئلہ ہوتا ہے. مہنگائی انہوں نے بے شمار بڑھا دی ہے, بھوک بڑھا دی ہے, بے روزگاری بڑھا دی ہے, اور معاشی تباہی کر دی ہے پاکستان میں. بدامنی میں انہوں نے پورے ملک کو جکڑ لیا ہے, اور انٹرٹینمنٹ دکھا رہے ہیں لوگوں کو. انٹرٹینمنٹ ایک ایسی چیز ہے جو لوگوں کی لاسٹ پریورٹی ہوتی ہے. لوگ پہلے یہ چاہتے ہیں کہ ان کا روزگار ہو, ان کو کھانے پینے کے لیے مل جائے, کوئی چھت مل جائے اپنے بچوں کو رکھنے کے لیے, کوئی ایجوکیشن مل جائے, ہیلتھ مل جائے, تو بھوکے نہ مرے لوگ. لوگوں کی توجہ پہلے ان چیزوں کی طرف ہوتی ہے, اس کے بعد لوگ انٹرٹینمنٹ کی طرف جاتے ہیں. تو انٹرٹینمنٹ کرنا بہت ضروری ہے. جیسے ہارس اینڈ کیٹل شو یا اس طرح کے اور پروگرامز ہیں, یہ ہونے چاہیے, بار بار ہونے چاہیے. سال میں ایک مرتبہ نہیں بلکہ سارا سال ایسی چیزیں ہوتی رہنی چاہیے. یہ بہت اچھی چیزیں ہیں, لیکن یہ پریورٹی آپ تب ان کو بنا سکتے ہیں, یا ان کی بنیاد کے اوپر آپ اپنا ایک پورا نیریٹو تب کھڑا کر سکتے ہیں جب لوگوں کو باقی ساری چیزیں مل رہی ہوں جو ان کی ضروریات ہیں. جب لوگ بنیادی ضروریات سے محروم ہوتے ہیں نا, تو تب ان پروجیکٹس کو آپ فرنٹ پہ نہیں رکھ سکتے, جو یہ غلطی کر رہی ہے حکومت. تو اس سے لوگ الٹا ناراض ہو جاتے ہیں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب دیکھیں ہمارے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے, اور ان کی عیاشیاں ختم نہیں ہو رہی, اور یہ آتش بازیاں کر رہے ہیں, اور یہ انجوائمنٹ کر رہے ہیں, اور ان کی پبلسٹی بھی سب سے آگے بڑھ کے کر رہے ہیں. جبکہ سیم ٹائم میں ناظرین اگر آپ بلوچستان کی صورتحال دیکھیں تو بلوچستان کی سڑکوں کے اوپر, شاہراہوں کے اوپر, اور بہت سارے علاقوں میں اب حکومت کی رٹ ختم ہوتی چلی جا رہی ہے, جو بڑی بدقسمتی ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ حکومتی رکن قومی اسمبلی خالد مکسی, ان کا سٹیٹمنٹ آپ سن لیجئے. وہ یہ کہتے ہیں بلوچستان میں اب کوئی نہیں جا سکتا, سڑکوں پر BLA والے سرعام گھوم رہے ہیں. کل وزیر سے ہتھیار لے کر اسے چھوڑ دیا, لوگوں کے پاس اب صرف ہتھیار اٹھانے کا آپشن رہ گیا ہے. یہ جناب حکومتی رکن قومی اسمبلی خالد مکسی صاحب فرما رہے ہیں. یہ کوئی اپوزیشن کا آدمی نہیں کہہ رہا, یا میں اپنے سے گھڑ کے سٹوری نہیں لے آیا. حالات وہاں پہ ایسے ہی ہیں. سرفراز بھگٹی صاحب جو ہیں وہ ایک ایسے کانوائے میں موو کرتے ہیں مخصوص ایریاز میں کہ جس کے بغیر وہ وہاں پہ موو بھی نہیں کر سکتے. اور جس لیول کا وہاں پہ سیکورٹی تھریٹ اس وقت بلوچستان میں موجود ہے, کوئی اسے امیجن بھی نہیں کر سکتا. فضل الرحمان صاحب نے تو یہاں تک کہا, بلکہ PTI کے لوگوں نے بھی کہا کہ خدا نہ خواستہ بلوچستان ٹوٹنے کی طرف نہ چلا جائے, آپ کو اپنی توجہ وہاں کرنی چاہیے. یہ لاہور کے میلے ٹھیلے لگے رہیں گے, یہ لگتے رہیں گے. لوگ یہ بھی سوال اٹھا رہے ہیں کہ پرویز الہی نے بھی بطور وزیر اعلیٰ پنجاب میلہ مویشیاں کروایا تھا, اور اس وقت بھی یہی آرمی چیف تھے, تو اس وقت یہ آرمی چیف کیوں نہیں گئے اس میلہ مویشیاں میں؟ کچھ لوگ یہ سوال اٹھا رہے تھے. بہرحال سوالات تو اٹھتے رہیں گے. توجہ ملک کی سالمیت, ملک کی حفاظت اور امن و امان کی طرف دینی چاہیے, اور وہی ہماری فورسز کی پہلی پریورٹی ہونی چاہیے. سیاسی معاملات کو سیاستدانوں پہ چھوڑیں, ادارے اپنی ڈومین میں جائیں تاکہ پاکستان آگے بڑھ سکے. اب تک کے لیے اتنے ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.